बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जनवरी बरोज मंगल मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि नैब का जो बेरहम एहतसाब का सिलसिला चला था वो अब रुका नहीं और मौलाना फजल रहमान के फ्रंट मैनों पर इसका बहुत कड़ा वार हुआ है। और रिसेंटली अभी थोड़ी देर पहले जो है वो उन पर नैब की जानिब से रेफरेंस दायर किया गया है, उसकी डिटेल आपके सामने शेयर करूंगा। आखिर ये 4 अहम साथी मौलाना फजल रहमान के हैं कौन, इसकी भी डिटेल आपको बताऊंगा। और हम बात करेंगे ख्वाजा आसिफ से रिलेटेड। आज उनकी नैब ने जो है वो गर्दन एक लिहाज से दबोच ली है और कैसे नैब ने उनका कट्ठा चट्ठा खोला है, और खास तौर पर दुबई की कंपनी जिसमें वो अकामा होल्डर थे और वहां पे उन्होंने नौकरी के लिए दरखास्त दी थी। इन सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वो सवालात भी पूछ सकते हैं। अब हम आते हैं मौलाना फजल रहमान से रिलेटेड। नैब ने उन्हें जो है वो 22 दिसंबर को 26 सवालात पर मुश्तमिल एक सवालनामा भिजवाया था, जिसमें एक सवाल जो था वो ये भी था कि आपका इन अशखास के साथ एक लंबी लिस्ट थी कि आपका ताल्लुक क्या है, क्योंकि यही लोग आपके फ्रंटमैन के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं और उन्हीं के नाम पे कुछ ऐसी जायदादें हैं, ऐसी एसेट बियॉन्ड मीन्स के इल्जामात हैं और बाकी चीजें हैं। उन 4 अहम अफराद पर केपीके नैब की जानिब से जो है वो रेफरेंस दायर कर दिया गया है। और मैं आपको बता दूं कि अगर किसी शख्स पर नैब का रेफरेंस दायर हो जाता है तो इसका मतलब है कि वो अब जो है वो अक्यूज्ड करार दिए जा चुके हैं। इस हवाले से उन पर अब जो है वो अगली कार्रवाई नैब अगला नेक्स्ट स्टेप उठाएगा और उनकी इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो चुकी, नैब का रेफरेंस दायर हो चुका, बाकायदा अदालत में उनके कार्रवाई के बाद पनिशमेंट और सजा उनको होगी। मैं आपको बता दूं 4 अहम लोग जो हैं वो मोहम्मद अरसलान है, मोहम्मद फारूक है, इसके अलावा कैसर अब्बास है तीसरा, और चौथा मूसा खान है। ये चारों लोग जो कि जिनका बड़ा गहरा ताल्लुक है मौलाना फजल रहमान के साथ, मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन समझे जाते हैं, और ये उन लोगों में शामिल हैं कि जिन पे मौलाना बहुत ज्यादा एतमाद करते हैं और मौलाना कोई भी चीज खरीदते हैं, कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो वो इन्हीं के नाम पे जो है वो कराते रहे हैं, जिनकी नैब को अपनी इन्वेस्टिगेशन में ऐसी चीजें सामने आई जिसकी बुनियाद पर नैब ने उन पे जो है वो रेफरेंस दायर किया। 3 अहम चार्जेस जो नैब ने इन रेफरेंसेस में इन पर दायर किए हैं, उनमें एक है आमदन से ज्यादा असासाजात। इनकी इनकम इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन चूंकि इनको जो है वो मौलाना फजल रहमान की जानिब से खसूसी तौर पर नवाजा गया था और वो ऐसी पोस्टों पर बिठाए गए थे जहां पे इन्होंने अपनी आमदन से ज्यादा प्रॉपर्टीज बनाई, अपनी आमदन से ज्यादा असासाजात बनाए, जिसकी पता जो है वो केपीके नैब को चला तो उन्होंने तहकीकात का सिलसिला वसी किया और अब इन पर जो है वो इस वजह से नैब का रेफरेंस दायर हो चुका है। दूसरा अहम चार्ज जो है वो मैं आपको बता दूं, भर्तियों में अकरबा परवरी इन्होंने शो की है कि ये लोग जब ऐसे लोग जब किसी पोस्ट पे बैठते हैं, किसी ओहदे पे बैठते हैं, तो वो ये नहीं करते कि वो मेरिट को फरोग दें या ऐसी चीज करें जिससे जो है वो लोगों के हकूक सलब ना हो। एक बेचारा ऐसा शख्स जो क्वालिफाइड भी है और इस बात का हकदार भी है कि उसे नौकरी मिलनी चाहिए या उसे इस पोस्ट पर बिठाया जाए, तो उसको रिजेक्ट करके ये लोग अपने रिश्तेदारों को नवाजते हैं, अपने अजीजों को नवाजते हैं। और यही सिलसिला जो मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन ये चारों जो हैं इन्होंने किया, और इन पर खास तौर पर इसमें मूसा खान का नाम जो है वो सरे फहरिस्त है कि उसने जो है वो अकरबा परवरी को, अपने भतीजे को और बाकी लोगों को इस हवाले से नवाजा। अब हम बात कर लेते हैं तीसरे अहम चार्ज जो रेफरेंस दायर किया गया, उसमें जो था वो मंसूबों में खुर्द बुरद की गई है, जो अहम प्रोजेक्ट्स मिलते थे, क्योंकि नवाज शरीफ की हुकूमत थी और नवाज शरीफ की हुकूमत में मौलाना फजल रहमान को जो नवाजा गया था और मौलाना फजल रहमान ने ये एक चेन चलाई और नीचे तक उसने अपने बंदों को, अपने साथियों को जो है नवाजा, और उन साथियों ने आगे जो है जो भी मंसूबा उनके हाथ लगा उन्होंने उसमें खुर्द बुरद की, उसमें और ठेकों में जो है वो परसेंटेजेस अपने जिम्मे की और किक बैक्स जिसे कहते हैं हम वो ली। तो यकीनन ये ऐसे इकदामात थे जिससे जो है वो इन्होंने ना सिर्फ कौमी खजाने को नुकसान बनाया बल्कि इन्होंने अकरबा परवरी को फरोग दिया, इन्होंने एसेट बियॉन्ड मीन्स भी किए। तो उसके बाद हम इन पर नैब के रेफरेंसेस जो दायर हो चुके हैं, अब इनको जो है वो इसका हिसाब देना है।
اب ہم آ جاتے ہیں نیب کی کارروائی جو خواجہ آصف پر ہوئی ہے، اور خواجہ آصف سے ریلیٹڈ دن بدن نیب نئے کٹھے چٹھے سامنے لا رہا ہے، اور ایسی چیزیں ایسے شو سامنے آ رہی ہیں، جیسے ڈاکومنٹیشن سامنے آ رہی ہیں، تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ یقیناً انسان کی آنکھیں جو ہے وہ دنگ رہ جاتی ہیں۔ نواز شریف نے تو کرپشن کی ہی کی، جو پاناما نے سب کو دکھائی، جو باقی ریفرنس جو ان پہ لگے تھے ایون فیلڈ اور باقی چیزیں، وہ سارا جو سامنے آیا۔ اس کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف کی نے بھی جتنا اس کا واضح، کیونکہ یہ بھی نواز شریف کے اہم ساتھیوں میں شمار ہوتے ہیں، اور پہلی پیشی پر جب نیب کی جانب سے انہیں احتساب عدالت لاہور میں پیش کیا گیا تو اس نے کہا کہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، میں نے تو سرکاری ادارے سے قوم کی خدمت کی ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں خواجہ آصف نے خدمت کیا گئی ہے، اس کی تفصیل نیب آج جو چیزیں ڈھونڈ کے لایا، باقی چیزیں چلو سائیڈ پہ رکھ دیں۔ یہ 48 نئے جو 48 اکاؤنٹس ہیں، بینک اکاؤنٹس ہیں ایسے جو نیب سامنے لایا ہے، ان میں 1,45 کروڑ کی رقوم جو ہے جمع کرائی گئی ان اکاؤنٹس میں۔ اور سب سے اہم بات آپ کو بتا دوں کہ ان اکاؤنٹس، یہ جو 48 اکاؤنٹس ہیں، یہ خواجہ آصف کے اپنے نام پہ، اس کے علاوہ ان کی فیملی کے نام پہ، اور تیسری اہم چیز آپ سن لیں کہ بے نامی اکاؤنٹس ہیں جن کا کوئی جو ہے وہ ٹائٹل نہیں ہے۔ تو اس سے ریلیٹڈ بھی نیب ان سے انویسٹیگیشن کر رہا ہے، اور نیب ان سے پوچھنا چاہ رہا ہے کہ آخر آپ نے ایسے اکاؤنٹس کیوں بنائے، اور کہ جن کا کوئی نام، آپ کے نہ فیملی سے آپ نے لنک بنایا، نہ آپ نے دوستوں پہ اعتبار کیا۔ بے نامی اکاؤنٹس جو سامنے آئے ان میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس نے ظلم یہ کیا کہ 2004 سے 2008 کے دوران جب اس کا پاس اقامہ رہا، دبئی کا اقامہ رہا، UAE کا اقامہ رہا، اس نے وہاں پہ بے نامی کمپنی بنائی۔ آف شور کمپنیز جو ہوتی ہیں ان کے پھر اکاؤنٹس بھی اسی طرح انہوں نے بے نامی کر کے رکھے ہوئے تھے، اور اس نے جو کمپنی بنائی، اس نے موصوف نے جو ظلم کیا وہ یہ کیا اور کمال کر دیا کہ اس نے وہاں پہ درخواست دی کہ مجھے نوکری دی جائے، میں بے روزگار ہوں۔ آپ اندازہ لگائیں ان کے ڈرامے بازیوں کا کہ اس نے وہاں پہ درخواست دی کہ مجھے جو ہے وہ نوکری دی جائے۔ ایک ملک کا وزیر دفاع کے لیول پہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے جو ہے وہ 2013 سے لے کر 18 میں وزیر دفاع کی کرسی سنبھالی رکھی، اور نواز شریف کے قریبی ساتھیوں میں شمار ہوتے ہیں۔ تو عام شخص کدھر جائے جب یہ لوگ اس حوالے سے اقوامیں، باقی چیزیں تو میں ڈسکس کر ہی چکا ہوں پہلے ویڈیوز میں کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ایک قانون ہوتا ہے کہ ان کا جو انٹرسٹ ہے وہ بھی انہوں نے نہ دیکھا کہ ہم پاکستان کے دفاع کے وزیر ہونے کے ناطے ہمارا یہ حق نہیں بنتا کہ ہم کسی اور ملک کی کمپنیز میں جو ہے وہ انویسٹ کریں یا وہاں پہ نوکری حاصل کریں۔ ہم تو وزیر ہیں، اگر ان کو ضرورت ہی پڑتی، کام کا زیادہ شوق تھا، نوکری کرنے کا زیادہ شوق تھا، تو ان کو چاہیے تھا کہ اپنے ملک میں یہ نوکری کرتے، اپنے ملک میں یہ جو ہے وہ سرو کرتے۔ لیکن انہوں نے باہر کے ملکوں کو، اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ کل کو کوئی عمران خان جیسا یا کوئی اور ایسا آتا ہے تو ہمارے پاس کوئی سیف ہیون ہونی چاہیے، ایسی جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ ہم باقی ماندہ زندگی گزار سکیں۔ لیکن اب جو ہے وہ نیب کا شکنجہ دن بدن تیز ہوتا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے مزید اپڈیٹس جو بھی آئیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔